PAF एयर बेस मियां वाली पर शरंगेजी। निगरान वजीर आला पंजाब का हमला नाकाम बनाने पर बहादुर सपूतों को खराज तहसीन। वजीर आला मोहसिन नकवी ने कहा, हमला नाकाम बनाने वाले सिक्योरिटी एहलकार कौम के हीरो हैं। फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई करके दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया। बहादुर जवानों को सलाम पेश करता हूं। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ ऑपरेशन का चौथा रोज। 3 रोज में 112 अफराद की शनाख्त, 85 अफराद को कैंप लाया गया। रिहायशी सर्टिफिकेट दिखाने पर 85 अफराद को वापस भेज दिया गया। मुल्तान शहर में 14 थानों की हदूद में 411 अफगान गैर कानूनी तौर पर मुकीम। रूही ने डाटा हासिल कर लिया। मुल्तान इंतजामिया के मुताबिक ज्यादातर गैर मुल्की गायब हैं। मुख्तलिफ इलाकों में पुलिस की तरफ से तलाश जारी है। छोटी गाड़ियां और भट्टे शहरियों में बीमारियां बांटने लगे। सरगोदा में स्मोक के बायस कूड़े को आग लगाने पर पाबंदी आयद। उधर असिस्टेंट कमिश्नर बकर ने दौरान कार्रवाई मुतअद्दिद भट्टा मालिकान पुलिस के हवाले। 2 भट्टे सील। असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था धुआं स्मोक का बायस बन रहा है। जनूबी पंजाब की दूसरी बड़ी इलाजगाह में अद्वियात का फुकदान। बहावलपुर विक्टोरिया अस्पताल में मामूली अमराज के अद्वियात नापेद। दूर दराज से इलाजगाह का रुख करने वाले मरीज परेशान। इन्फेक्शन और दर्द की अद्वियात जल्द दस्तयाब होंगी। अस्पताल इंतजामिया ने उम्मीद दिला दी। महकमा सोशल वेलफेयर मुल्तान अफरादी कुव्वत की कमी का शिकार। डिविजनल डायरेक्टर समेत 5 सीटों पर भर्तियां ना हो सकी। स्पेशल ऑफिसर बराए माजूर अफराद की सीट 4 साल से खाली। ग्रेड 17 और 18 के ऑफिसर्स ना होने से सरकारी अमूर मुतासिर। आवाम की परेशानियां कम ना हो सकी। सर्दियां आते ही लुंदा बाजार में गर्म मलबूसात गरीब की पहुंच से दूर। मुल्तान के शहरियों का कहना है, आटे दाल और घी के मसाल कम ना थे, अब सस्ती अशिया को भी महंगा कर दिया। दुकानदार भी महंगाई का रोना रोने लगे। कहा, टैक्स की वजह से लुंदे के माल की कीमतों में इजाफा हुआ है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के समरात अवाम तक ना पहुंच सके। मुजफ्फरगढ़ में ट्रांसपोर्टर्स ने किराए कम ना किए। ट्रांसपोर्टर्स का कहना है, स्पेयर पार्ट्स की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। मुकर्रर करदा किराए पर कुछ बचत नहीं होती। पर उसके अमल दरमियान कुछ गाड़ियों को बच नहीं रहा, ठीक है ना। इस वजह से 45 किलोमीटर है मुल्तान, ये 120 इस वजह ले रहा है। जो लिस्ट बनाई है ना, शाहजमाल 29 किलोमीटर, उसका 130 किराया बनाया है। हमारा मुल्तान का 45 किलोमीटर है, हमारा 100 रुपये किराए की लिस्ट बना दी है। इतनी महंगाई है, गाड़ी शाम को कुछ भी नहीं बचाती, ड्राइवर को घर कुछ नहीं लेकर जाना पड़ता। LPG माफिया ने सरकारी अहकामात पर से पुश डाल दिए। मुल्तान में दुकानदारों की मनमानियां, मर्जी के रेट वसूल। मार्केट में गैस 215 की बजाय 270 रुपए फी किलो फरोख्त होने लगी। महंगी LPG से घरेलू सार्फिन और रिक्शा ड्राइवर्स परेशान। सरकारी कीमतों पर अमल दरामद का मुतालबा कर दिया। मुल्तान कासिम बेला रोड पर स्ट्रीट लाइट्स न होने से हादसात और वारदातें मामूल। शहरी सरापा एहतजाज, रोड को ट्रैफिक के लिए बंद करके इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी। कार रोड पर लाइट्स न होने के बारहा दफा दरखास्तें दे चुके मगर कोई सुनवाई नहीं हुई। वासा मुल्तान की माहाना कारकर्दगी रिपोर्ट जारी। अक्टूबर में 14 करोड़ रुपए से जायद की रिकवरी। 4000 से जायद गैर कानूनी कनेक्शन मुनक़ता। भारी जुर्माने। नए कनेक्शंस को नए टैरिफ के साथ बिल भेजे जा रहे हैं। इलेक्शन का ऐलान, उम्मीदवार इंतखाबी मैदान में उतरने को तैयार। मुल्तान से नून लीग के रहनुमा बाबर शाह कहते हैं, सियासी सरगर्मियों का आगाज कर चुके। नवाज शरीफ की वतन वापसी से पार्टी मुतहरिक हुई। हमारे पास हर हलके में मजबूत उम्मीदवार मौजूद हैं। इंतखाबात से एतमाद की फिजा बहाल।
بہتری ہوگی عام انتخابات کے اعلان پر ملتان کی تاجر برادری بھی خوش. صدر بزنس فورم چودھری عمران کہتے ہیں تاجر اپنے مسائل عوامی نمائندوں سے بآسانی حل کروا سکتے ہیں. ون ڈے شور اوقات کار کی پابندی نظر انداز. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا سخت نوٹس. صوبے بھر میں ون ڈے شور اوقات کار کی پابندی پر سختی سے عمل درآمد کا حکم. وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا احکامات پر ہم ہر صورت عمل درآمد کرائیں گے. بہترین طبی سہولیات فراہمی کی طرف ایک اور اہم قدم. ڈسٹرکٹ ہسپتال بکر میں آکسیجن پلانٹ کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا. ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر نور محمد اوان کا کہنا تھا منصوبے پر 20 کروڑ روپے خرچ ہوں گے. پلانٹ کی تنصیب سے ہسپتال کو ہر ماہ 1 کروڑ روپے کی بچت ہوگی. محکمہ تعلیم کے پینشنرز کے لیے اچھی خبر. بہاولپور سمیت پنجاب کے 5 اضلاع میں ای پینشن سسٹم نافذ. ملازمین 15 نومبر سے آن لائن اپلائی کر سکیں گے. زیر التوا کیسز 21 نومبر سے آن لائن کر دیے جائیں گے. نوٹیفکیشن جاری. محکمہ زراعت میں وسیع پیمانے پر ترقیاں. 79 آفیسرز کی گریڈ 18 سے 19 میں ترقی. ملتان سے 12, ڈی جی خان 5 اور بہاولپور ڈویژن سے 7 آفیسر شامل. 4 ڈپٹی ڈائریکٹرز کو بھی ترقی دے دی گئی. محکمہ ایکسائز نارکوٹکس کنٹرول کو نیا آفیسر مل گیا. محمد عبداللہ خان ڈائریکٹر ملتان تعینات. چارج سنبھال لیا. تمام شعبوں کو کارکردگی بہتر کرنے کی ہدایت. سائلین کے مسائل حل کرنے اہداف کے اصول کا حکم دیا. سی پی او ملتان منصور الحق رانا کی زیر صدارت اجلاس. امن و امان کی صورتحال, شہریوں کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ. ڈکیتی, رازنی سمیت دیگر سنگین وارداتوں میں مطلوب ملزمان کی گرفتاری کا حکم. بجلی چوری کے مقدمات میں ملزمان کی گرفتاری کے احکامات جاری بھی کر دیے. ڈی سی ڈیرہ غازی خان کے زیر صدارت اجلاس. پرائز کنٹرول, تجاوزات اور اسموک بار اقدامات کا جائزہ. انسداد اسموک کے لیے سنجیدہ سرگرمیوں کو جاری رکھنے کا فیصلہ. کاشتکاروں کو کنٹرول ریٹ پر کھاد کی دستیابی یقینی بنانے کا حکم. سرگودا جم خانہ کلب میں مذہبی ہم آہنگی سیمینار. ڈی پی او فیصل کامران کی خصوصی شرکت. مسائل اور نفرت کو بیٹھ کر حل کرنا ہوگا. جدید دور میں انتہا پسندی کی کوئی گنجائش نہیں. عقائد کا احترام کرنے کی ضرورت پر زور دیا گیا. بہاولپور رحیم یار خان میں پیسٹی سائیڈ ڈیلرز کی تربیتی ورکشاپ. زرعی ماہرین نے شرکاء کو لیکچرز دیے. سبزیوں اور باغات کے بارے میں آگاہی فراہم. تربیتی ورکشاپ سے کارکردگی میں بہتری آنے کی توقع. سینٹر آف ایکسیلنس ڈیرہ غازی خان میں اسپورٹس ایونٹ اختتام پذیر. ڈی سی سمیت دیگر افسروں کی اختتامی تقریب میں شرکت. مختلف اضلاع سے 12 ٹیموں نے مقابلوں میں حصہ لیا. اسکول اولمپکس مشل مختلف اضلاع سے ہوتے ہوئے بہاڑی پہنچ گئے. گورنمنٹ ماڈل ہائر سیکنڈری اسکول میں مشل حوالگی کی تقریب. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر عبدالجبار کی بطور مہمان خصوصی شرکت. اولمپکس سے اسکول کی سطح پر کھیلوں کو فروغ ملے گا. اور جنوبی پنجاب میں کھیلوں کے میدان آباد. اسکول اولمپکس کے کرکٹ کوالیفائنگ راؤنڈ میں بہاولپور اور بہاڑی کی بوائز اور گرلز ٹیم نے فائنل مرحلے کے لیے کوالیفائی کر لیا. لیا کی گرلز اور ڈیرہ غازی خان کی بوائز ٹیم نے بھی جگہ بنا لی.